10 अप्रैल 1988 की सुबह, रावलपिंडी, इस्लामाबाद। जिंदगी मामूल पर चल रही थी। दफातर खुल रहे थे, सड़कों पे लोग, गाड़ियां, सब नॉर्मल। जी बिल्कुल, एक आम सी सुबह थी, लोग अपने अपने कामों में मसरूफ। लेकिन फिर अचानक 9:45 के करीब हाँ, तकरीबन 9:45 एक कान फाड़ देने वाला धमाका हुआ, और फिर एक के बाद एक। पूरा शहर लर्ज़ गया। खिड़कियां, दरवाजे। जी, और फिर आसमान पे वो धुआं, गर्द गुबार और मिसाइलों, रॉकेटों की बारिश शुरू हो गई। इब्तिदाई तौर पर तो समझ ही नहीं आया कि हुआ क्या है। अफरा तफरी मच गई। बिल्कुल, ज्यादातर लोगों का पहला ख्याल यही था कि शायद भारत ने हमला कर दिया है। जाहिर है, खौफ व हिरास तो फैलना ही था। लोग भाग रहे थे, माएं बच्चों को लेकर। कयामत का समा था। तकरीबन 1 घंटे तक ये आग और लोहा बरसता रहा। तो आज हम पाकिस्तान की तारीख के उसी एक, कह लें स्याह दिन, ओझड़ी कैंप सानेह का जरा गहराई में जायजा ले रहे हैं। जी, कोशिश करेंगे समझने की कि ये सब कैसे हुआ, इसके फौरी असरात क्या थे, फिर जो तहकीकात हुई उनका क्या बना, और वो जो मुख्तलिफ कहानियां, मुख्तलिफ नजरियात है इस वाक़ये के बारे में, उन पर भी बात करेंगे। बिल्कुल। हमारी ये गुफ्तगू ज्यादातर उस वक्त की जो रिपोर्ट्स थीं, अखबारात, तज्जिए और कुछ जो ऐनी शाहिदीन ने बताया, उन पर मबनी है। और मकसद यही है कि इस साने के मुख्तलिफ पहलू सामने आए। हुआ क्या था, इंसानी नुकसान कितना था, हुकूमती रद्द-ए-अमल क्या था, तहकीकात कैसे हुई, क्यों अधूरी रह गईं, वो मुतजाद आरा क्या हैं, और उसके जो देरपा असरात हुए सियासत पर, मुआशरे पर। ठीक है, तो शुरू करते हैं वाकयात की तरतीब से। आपने बताया 9:45 पहला धमाका हुआ ओझड़ी कैंप में। जी, ओझड़ी कैंप, जो बुनियादी तौर पर एक असलहा डिपो था। ये कैंप कब से था और इसमें था क्या? ये डिपो तो काफी पुराना था, कहते हैं बरतानवी दौर का, शायद दूसरी जंगे अजीम के जमाने का। लेकिन असल अहमियत इसकी बड़ी अफगान जंग के दौरान, यानी 1979 के बाद। अच्छा। आईएसआई ने उसे अफगान मुजाहिदीन को जो असलहा सप्लाई किया जाता था, उसके लिए एक मरकजी जखीरा या कह लें ट्रांजिट पॉइंट के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। तो मतलब वहां बहुत बड़ी मिकदार में असलहा जमा था। जी हाँ, वक्त के साथ साथ वहां बेतहाशा असलहा जमा हो गया था। रॉकेट्स, मिसाइल्स, गोला बारूद। और धमाके इतने शदीद थे कि असर सिर्फ कैंप तक नहीं रहा। बिल्कुल नहीं, मिसाइल और रॉकेट्स उड़ उड़कर कई किलोमीटर दूर तक गए, रहायशी इलाकों में, बाजारों में, सड़कों पर। यहाँ तक कि सुना है पार्लियामेंट हाउस और ऐवान सदर के करीब भी गिरे। जी, ऐसी इतलात भी थीं कि कुछ मलबा, कुछ गोले वहां करीब भी गिरे। तकरीबन 1 घंटा ये तबाही जारी रही। जो लोग वहां मौजूद थे उनके लिए तो नाकाबिले तसव्वुर होगा। कुछ ऐनी शाहिदीन के बयान हैं। जी, बहुत दिल दहला देने वाले हैं। एक 13 साल की बच्ची थी, सुरैया मुनीर। वो इम्तिहान की तैयारी के लिए अपनी चाची के घर थीं। उन्होंने बताया कि पहले धमाके से उनके घर में रखी वॉशिंग मशीन हवा में उछल पड़ी। अल्लाह अकबर। फिर खिड़की से देखा तो कैंप की तरफ से काले धुएं के बादल उठ रहे थे, और फौरन बाद मिसाइल गिरने शुरू हो गए। हर तरफ चीखो पुकार, भगदड़। उनके अल्फाज थे, क़यामत का मंजर था। एक और साहब थे, मोहम्मद जावेद, पाकिस्तान टेलीविजन के मुलाजिम। वो फैजाबाद दफ्तर में थे। जी, वो 4थी मंजिल पर थे। उन्होंने बताया धमाकों से खिड़कियां, दरवाजे बजने लगे, लोग डर के मारे सीढ़ियों से नीचे भागे। और वहां भी यही अफवाह थी कि भारत ने हमला कर दिया। जी हाँ, बिल्कुल। उन्होंने बताया कि कुछ लोग तो इतने खौफजदा थे कि मारगला की पहाड़ियों की तरफ भाग निकले, शहर छोड़कर। एक और बड़ा अलमनाक वाकया सुना था, सदर में एक मोची के साथ पेश आया। हाँ, वो भी एक ऐनी शाहिद ने बयान किया कि सदर के मसरूफ इलाके में एक मोची अपने काम में लगा हुआ था, बिल्कुल बेखबर, कि एक आवारा मिसाइल सीधा उसे लगा और उसका जिस्म हवा में उछल गया। उफ उफ, ये तो चंद मिसालें हैं, न जाने कितने ऐसे इनफरादी अलमिए हुए होंगे। बिल्कुल। नुकसान का सरकारी अंदाजा क्या था? हलाकतें, जख्मी? सरकारी तौर पर कहा गया कि 103 अफराद हलाक हुए और तकरीबन 1500 जख्मी। लेकिन गैर सरकारी तौर पर तो तादाद बहुत ज्यादा बताई जाती है। जी, हमेशा से ये बात कही गई है कि असल तादाद, खासतौर पर हलाकतों की, उससे कहीं ज्यादा थी। बहुत से लोग लापता भी हुए, जिनका कभी पता नहीं चला। क्या कोई अहम शख्सियत भी इसकी जिद में आई? जी, एक बहुत ही अफसोसनाक वाकया हुआ।
उस वक्त के वफाकी वजीर थे वजीर पैदावार खाकान अब्बासी साहब। शाहिद खाकान अब्बासी साहब के वालिद? जी बिल्कुल। वो मरी से इस्लामाबाद वापस आ रहे थे, उनकी गाड़ी पर एक मिसाइल गिरा। ओह! वो मौके पर ही जान बेहक हो गए। उनके बेटे जाहिद अब्बासी जो साथ थे वो शदीद जख्मी हुए। और वो तो शायद काफी अरसा। जी, वो बदकिस्मती से 14 साल कोमे में रहे और फिर उनका भी इंतकाल हो गया। बड़ा सानिया था। अच्छा, हुकूमत का फौरी रद्द अमल क्या था? आपने कहा इब्तदाई तौर पर रेडियो ने तो इसे मामूली वाकया कहा। हाँ, वो पहला बुलेटिन जो दोपहर 12 बजे आया, उसमें कहा गया घबराने की बात नहीं, हालात कंट्रोल में हैं। ये थोड़ा अजीब था। शायद वो खुद भी पूरी तरह सूरत हाल से वाकिफ ना हो शुरू में। हो सकता है, लेकिन जल्द ही अंदाजा हो गया। वजीर आजम मोहम्मद खान जुनेजो साहब इस वक्त कराची में थे और सदर जियाउल हक? सदर जिया कुवैत गए हुए थे इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के लिए। दोनों फौरी तौर पर वापस आए। जिया साहब ने वापसी पर कौम से खिताब भी किया था। जी, और उस खिताब में उनका वो जुमला बड़ा मशहूर हुआ और मुतनाज़े भी कि हम बड़ा काम कर रहे थे, ये उसकी सजा मिली है। उसके कई मतलब निकाले गए। बिल्कुल। वजीर आजम जुनेजो ने लाहौर पहुंचकर हंगामी इजलास बुलाया, ब्रीफिंग ली, 3 दिन के कौमी सोग का ऐलान किया गया। अमेरिका ने भी मदद की पेशकश की थी, बम डिस्पोजल की। जी, अमेरिकी महकमा दिफा ने पेशकश की कि वो अपने माहिरीन भेज सकते हैं जो इलाके में बिखरा हुआ अनएक्सप्लोडेड ऑर्डिनेंस यानी जो गोला बारूद नहीं फटा था उसे नाकारा बना दें। ठीक है, अब आते हैं तहकीकात की तरफ। जाहिर है इतना बड़ा वाकया हुआ तो तहकीकात तो होनी थी। जी, वजीर आजम जुनेजो ने फौरी तौर पर 2 सतहों पर तहकीकात का हुक्म दिया। कौन कौन सी? एक तो फौज की अपनी दाखिली इंक्वायरी थी, उसकी सरबराही उस वक्त के रावलपिंडी कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल इमरान उल्लाह खान को दी गई। यानी फौज खुद अपने तौर पर तहकीकात कर रही थी। और दूसरी एक वजारती कमेटी बनाई गई जिसमें 5 वफाकी वज़रा थे। इसका क्या काम था? इस कमेटी ने जनरल इमरान उल्लाह खान की जो फौजी रिपोर्ट आनी थी उसका जायजा लेना था और फिर अपनी सिफारिशात वजीर आजम को देनी थी। अच्छा, क्या इन तहकीकात से कुछ मालूम हुआ कि ये डिपो किसकी जिम्मेदारी था, वहाँ क्या हो रहा था? इस बारे में सहाफी अजहर सुहेल साहब ने अपनी किताब सिंधरी से ओजड़ी तक में कुछ लिखा है। क्या लिखा है उन्होंने? उनके मुताबिक ये डिपो ISI के एक विंग के मातहत था जो अफगान जिहाद और मुहाजिरीन के मामलात देखता था। और उन्होंने ये भी लिखा कि वहाँ असला जखीरा करने में बहुत बेहतियाती बरती गई थी। जैसे लकड़ी का टाल होता है, इस तरह असला, रॉकेट, मिसाइल, यहाँ तक के फॉस्फोरस बम भी बस जमा कर दिए गए थे। फॉस्फोरस बम भी? ये तो बहुत खतरनाक बात है। जी, अजहर सुहेल साहब इसी किताब में जनरल इमरान उल्लाह खान की वजारती कमेटी के सामने पेशी का भी जिक्र करते हैं। अच्छा? उनके मुताबिक जब वजीर मुमलिकत बराए दिफा राणा नईम महमूद साहब ने उनसे पूछा कि ये कैंप किसने कायम किया, तो जनरल इमरान उल्लाह का मुबैना जवाब था कि उस वक्त के DG ISI ने, यानी जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान का इशारा था। और जब पूछा गया कि क्या ये उनका अकेले का फैसला था, तो मुबैना तौर पर जवाब मिला कि मुताल्लिका अफसर इस किस्म के मामलात में किसी से मशवरे का पाबंद नहीं होता। ये तो बड़ा अजीब जवाब है, यानी कोई चेक एंड बैलेंस नहीं था। बज़ाहिर तो यही लगता है इस जवाब से। खैर, उन 2 कमेटियों के बाद 12 अप्रैल को काबीना ने एक और कमेटी बनाई, पार्लियामेंट्री कमेटी। तीसरी कमेटी? इसकी क्या जरूरत पेश आई? शायद सिविलियन हुकूमत अपना कंट्रोल दिखाना चाह रही थी या पार्लियामेंट को एतमाद में लेना। इसकी सरबराही वजीर मुआसलात असलम खटक साहब को दी गई। और इसमें कौन कौन शामिल था? इसमें वजीर इत्तलात काजी अब्दुल मजीद आबिद, वजीर दाखिला नसीम अहमद आहिर, मीर इब्राहिम बलोच और राणा नईम महमूद साहब भी शामिल थे। इस पार्लिमानी कमेटी का मैंडेट क्या था? क्या काम था इसका? इसका काम था हादसे की वजूहात का पता लगाना, इंतजामी कोताहियों को देखना। और ये कि कोई इमरजेंसी प्लान था तो उस पर अमल क्यों नहीं हुआ? जी बिल्कुल, ये सब पहलू इस कमेटी ने देखने थे। राणा नईम महमूद साहब ने तो असेंबली में वादा भी किया था कि 7 से 10 दिन में रिपोर्ट आ जाएगी और सब हकायक अवाम के सामने रखे जाएंगे। 7 से 10 दिन में? लेकिन फिर हुआ क्या इन तीनों रिपोर्ट्स का? फौजी रिपोर्ट, वजारती कमेटी की सिफारिशात, पार्लिमानी कमेटी की रिपोर्ट। यही तो असल सवाल है और इस सानहे का सबसे बड़ा मुअम्मा भी। मतलब ये कि तीनों कमेटियों ने मुबैना तौर पर अपनी रिपोर्ट्स वक्त पर मुकम्मल करके पेश कर दी, लेकिन इनमें से कोई एक रिपोर्ट भी कभी पब्लिक नहीं की गई। कभी भी नहीं? कभी भी नहीं।
نہ عوام کے سامنے آئیں نہ قومی اسمبلی کے ریکارڈ پر لائی گئیں، انہیں بس دبا دیا گیا۔ تو پھر یہیں سے وہ سارے شکوک و شبہات اور مختلف نظریات شروع ہوتے ہیں کہ آخر سچ کیا تھا جسے چھپایا گیا۔ بالکل۔ اب سوال یہ پیدا ہوا کہ یہ محض ایک حادثہ تھا یا اس کے پیچھے کچھ اور تھا؟ تو کیا کیا نظریات ہیں؟ ایک تو وہی سرکاری موقف یا ابتدائی تاثر تھا کہ یہ غفلت یا حادثہ ہے۔ جی، جیسا ریڈیو نے کہا یا بعد میں جنرل ضیاء نے بھی حادثے، غفلت یا سابوٹاج تینوں امکانات کا ذکر کیا۔ سابق وائس چیف جنرل کے عارف صاحب نے اپنی کتاب میں اسے تکنیکی خرابی قرار دینے کی کوشش کی۔ کیا تکنیکی خرابی؟ انہوں نے لکھا کہ کچھ غیر تربیت یافتہ اہلکار ایمیونیشن منتقل کر رہے تھے تو 122 mm راکٹ کا ایک باکس گر گیا، اس میں سیفٹی فیوز نہیں تھا، وہ پھٹا اور آگ لگ گئی۔ کیا یہ ممکن تھا؟ تکنیکی طور پر شاید ممکن ہو، لیکن بہت سے لوگ خاص طور پر اس وقت کے حالات کو دیکھتے ہوئے اسے اتنا سادہ نہیں مانتے۔ کون سے حالات؟ آپ جنیوا معاہدے کا ذکر کر رہے ہیں؟ جی بالکل، یہ اپریل 1988 کا واقعہ ہے۔ جنیوا معاہدے پر دستخط ہونے ہی والے تھے، جس کے تحت سوویت یونین نے افغانستان سے نکلنا تھا۔ تو اس کا اس واقعے سے کیا تعلق؟ تعلق یہ تھا کہ معاہدے کے بعد سوال پیدا ہوتا کہ پاکستان میں جو افغان مجاہدین کے لیے اربوں ڈالر کا اسلحہ جمع ہے، خاص طور پر امریکہ کا دیا ہوا حساس اسلحہ جیسے سٹنگر میزائل۔ ہاں، سٹنگر میزائل جو جہاز گراتے تھے۔ جی، ان کا کیا بنے گا؟ ان کا حساب کتاب کون دے گا؟ امریکہ کو بھی تشویش تھی کہ یہ میزائل غلط ہاتھوں میں نہ چلے جائیں۔ تو کیا نظریہ یہ تھا کہ ایک بہت مضبوط نظریہ یہ سامنے آیا جسے سابوٹاج تھیوری کہتے ہیں، کہ یہ دھماکہ جان بوجھ کر کیا گیا تھا۔ جان بوجھ کر؟ کیوں؟ مقصد یہ تھا کہ جنیوا معاہدے کے بعد کسی ممکنہ امریکی یا بین الاقوامی انسپیکشن سے پہلے اس اسلحے کا ریکارڈ یا ثبوت مٹا دیا جائے جو یا تو رجسٹرڈ نہیں تھا یا جس میں خورد برد ہو چکی تھی یا جو کہیں اور مثلاً ایران منتقل کیا جا چکا تھا۔ سٹنگر میزائلوں کے حوالے سے یہ باتیں بہت زیادہ تھیں۔ جی بالکل۔ اظہر سہیل صاحب نے تو اپنی کتاب میں ISI کے بعض عناصر پر براہ راست الزام لگایا۔ سینئر صحافی ایم ضیاء الدین صاحب کا تجزیہ بھی یہی تھا کہ یہ بڑے پیمانے پر کرپشن یا خرد برد چھپانے کی کوشش تھی۔ کچھ سیاستدانوں نے بھی ایسے الزامات لگائے تھے؟ جی، بیگم کلثوم سیف اللہ جو خود وزیر رہ چکی تھیں، ان کا بیان ریکارڈ پر ہے کہ جنرل ضیاء نے خود سٹنگر میزائلوں کا ریکارڈ ضائع کرنے کے لیے یہ آگ لگوائی۔ یہ تو بہت سنگین الزام ہے۔ بالکل۔ ایک افواہ یہ بھی تھی، اگرچہ اس کی تصدیق نہیں ہوئی، کہ واقعے سے پچھلی رات ایک امریکی فوجی جہاز بغیر شیڈیول کے آیا تھا اور کچھ حساس اسلحہ لے گیا تھا۔ اچھا، یہ تو اندرونی سابوتاج کی بات ہوئی۔ کیا باہر سے کسی کے ملوث ہونے کا بھی شک تھا؟ کچھ نظریات اس طرف بھی اشارہ کرتے ہیں۔ ایک تو امریکہ پر شک کیا گیا، لیکن اس کا محرک واضح نہیں تھا۔ شاید پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے کوئی دباؤ، یہ زیادہ مقبول نظریہ نہیں۔ امریکی مدد کی پیشکش پر بھی کچھ لوگوں کو شک تھا؟ جی، وہ جو انہوں نے کہا کہ ہم 300 ٹیکنیشین بھیجتے ہیں خصوصی لباس میں۔ کچھ لوگوں نے کہا شاید ان کا مقصد جائے وقوع سے کچھ ثبوت اکٹھے کرنا یا جاسوسی کرنا تھا۔ اور بھارت کے بارے میں کیا خیال تھا؟ ایک امریکی اہلکار بروس ریڈل نے اپنی کتاب میں بھارتی فوجی ذرائع کے حوالے سے لکھا ہے کہ یہ کارروائی بھارت نے کروائی تھی، پاکستان کی طرف سے سکھ اور کشمیری شدت پسندوں کی مبینہ مدد کے بدلے میں۔ لیکن یہ بات زیادہ سامنے نہیں آئی۔ نہیں، یہ نظریہ نسبتاً کم ڈسکس ہوتا ہے اور اس کے ٹھوس شواہد بھی نہیں ہیں۔ اس وقت کے DGISI جنرل حمید گل مرحوم، ان کا کیا موقف تھا؟ جنرل حمید گل صاحب اسے حادثہ ہی قرار دیتے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ مصر سے جو اسلحہ آیا تھا اس کی کچھ پیٹیوں میں کوئی آتشگی مادہ تھا جس میں اسپارک ہوا اور آگ لگ گئی۔ مصر سے اسلحہ؟ جی، مصر بھی ان ممالک میں شامل تھا جو امریکہ کی پیمنٹ پر مجاہدین کو اسلحہ دے رہے تھے۔ جنرل گل نے سٹنگر میزائل کسی تیسرے ملک کو دینے کی سختی سے تردید کی۔ انہوں نے وقت کے انتخاب کو اہم کہا تھا۔ جی، ان کا کہنا تھا کہ یہ وقت اہم تھا، جنگ ختم ہو رہی تھی، معاہدہ ہو رہا تھا اور امریکیوں کو پاکستان میں پڑے فالتو اسلحے کی فکر تھی۔ تو مطلب بہت سے نظریات، بہت سے شکوک و شبہات، لیکن حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ حتمی طور پر کہنا مشکل ہے کیونکہ تحقیقاتی رپورٹس ہی سامنے نہیں آئیں، لیکن ایک بات یقینی ہے۔ وہ کیا؟ وہ یہ کہ اس اوجڑی کیمپ سانحہ نے اس وقت کی سویلین حکومت
وزیر اعظم جنیجو اور فوجی صدر جنرل ضیاء کے درمیان جو پہلے سے کشیدگی چل رہی تھی اسے بالکل عروج پر پہنچا دیا۔ اچھا، یہ تعلق اہم ہے۔ جنیجو صاحب کو تو ضیاء صاحب نے ہی وزیر اعظم بنایا تھا۔ جی، بنایا تو انہوں نے تھا، لیکن جنیجو صاحب آہستہ آہستہ اپنے اختیارات استعمال کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ خارجہ پالیسی، افغان پالیسی، دفاعی معاملات، ان میں سویلین حکومت کا کنٹرول ہو۔ جنیجو معاہدے پر بھی ان کا موقف مختلف تھا؟ جی، جنیجو صاحب معاہدے کے بہت حامی تھے، جبکہ جنرل ضیاء اور اسٹیبلشمنٹ کا ایک بڑا حصہ ہچکچا رہا تھا۔ وہ اسے مجاہدین کی فتح سے پہلے سمجھوتا سمجھ رہے تھے۔ تو اوجڑی کیمپ کی تحقیقات اس کشمکش میں کہاں فٹ ہوتی ہیں؟ وہ اس کشمکش کا ایک مرکزی نقطہ بن گئی۔ کہا جاتا ہے کہ جو پارلیمانی کمیٹی کی رپورٹ تھی جسے دبایا گیا، اس میں مبینہ طور پر ذمہ داری فوج اور ISI کے کچھ اعلیٰ افسران پر ڈالی گئی تھی۔ اور جنیجو صاحب اس پر ایکشن لینا چاہتے تھے؟ جی، وہ احتساب چاہتے تھے، رپورٹ کی بنیاد پر کارروائی کرنا چاہتے تھے، جبکہ جنرل ضیاء ظاہر ہے اپنے ساتھیوں کو بچانا چاہتے تھے۔ کیا اسی وجہ سے پھر جنیجو حکومت برطرف ہوئی؟ بہت سے تجزیہ کار جیسے نصرت جاوید صاحب یہی کہتے ہیں کہ یہی رپورٹ فوری وجہ بنی۔ جب رپورٹ کابینہ میں پیش ہوئی تو مبینہ طور پر اسلم خٹک اور نسیم آہیر نے جنیجو صاحب کی مخالفت کی، جبکہ رانا نعیم ان کے ساتھ کھڑے رہے۔ اور پھر 29 مئی 1988 کو؟ جی، 29 مئی 1988 کو جنرل ضیاء نے آئین کی 8ویں ترمیم استعمال کرتے ہوئے جنیجو حکومت کو برطرف کر دیا اور قومی اسمبلی تحلیل کر دی۔ افتخار احمد صاحب نے بھی جنیجو صاحب سے بعد میں اس پر بات کی تھی؟ جی، جنیجو صاحب نے برطرفی کے بعد افتخار احمد صاحب سے بات کرتے ہوئے اس شبے کا اظہار کیا تھا کہ شاید یہ واقعہ ان خبروں کو دبانے کے لیے بھی تھا کہ کچھ سٹنگر میزائل ایران پہنچ گئے ہیں۔ اور انہوں نے رپورٹ کے بارے میں کیا کہا؟ انہوں نے تصدیق کی کہ پارلیمانی رپورٹ تیار تھی، وہ اسے پارلیمنٹ میں پیش کرنا چاہتے تھے، لیکن اس سے پہلے ہی حکومت ختم کر دی گئی۔ انہوں نے کابینہ میں اسلم خٹک اور رانا نعیم کی تلخ کلامی کا بھی ذکر کیا۔ تو یہ سب کڑیاں ملتی ہیں، اوجھڑی، جنیوا معاہدہ، سٹنگر، جنیجو ضیاء کشمکش، اور نتیجہ حکومت کی برطرفی۔ بالکل، اس برطرفی نے پاکستان میں جمہوریت کو ایک بار پھر بڑا دھچکا پہنچایا۔ اس سانے کے دیر پا اثرات کیا ہوئے؟ سیاسی اثر تو یہ ہوا کہ ایک منتخب حکومت ختم ہو گئی۔ جی، اور ضیاء صاحب کی پوزیشن وقتی طور پر مضبوط ہوئی، حالانکہ وہ خود بھی چند ماہ بعد اگست 1988 میں طیارہ حادثے میں جاں بحق ہو گئے۔ لیکن انسانی سطح پر اس کی کیا قیمت ادا کی گئی؟ انسانی قیمت تو بہت بھاری تھی۔ سرکاری اعداد و شمار جو بھی ہوں، سینکڑوں ہلاکتیں، ہزاروں زخمی، بہت سے لوگ عمر بھر کے لیے معذور ہو گئے یا نفسیاتی طور پر متاثر ہوئے۔ زاہد عباسی صاحب کی مثال سامنے ہے، 14 سال کومے میں رہے۔ جی، وہ اس سانے کے ایک زندہ یا کہہ لیں المناک یاد دہانی تھے۔ ان گنت خاندان اجڑ گئے، لوگوں نے اپنے پیارے کھو دیے، جڑوا شہروں کے لوگ ایک عرصے تک اس دن کے خوف سے نہیں نکل پائے۔ شاید خاقان عباسی صاحب کی سیاست میں آمد بھی تو اسی واقعے کا نتیجہ تھی۔ جی، وہ خود کہتے ہیں کہ ان کا سیاست کا کوئی ارادہ نہیں تھا، وہ انجینئر تھے۔ والد کی شہادت نے انہیں مجبور کیا کہ وہ سیاست میں آئیں۔ وہ پھر الیکشن جیتے اور وزیر اعظم بھی بنے۔ جی، والد کی سیٹ پر ضمنی الیکشن جیتے، پھر 1988 کا الیکشن آزاد لڑے اور جیتے، اور پھر طویل سیاسی سفر کے بعد وزیر اعظم بنے۔ انہوں نے کبھی اس سانحے کی تحقیقات یا احتساب پر بات کی؟ جب بھی ان سے پوچھا گیا ان کا موقف یہی رہا کہ انہوں نے یہ معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا ہے۔ کیوں؟ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے حالات میں جہاں اسٹیبلشمنٹ اتنی طاقتور ہے، وہاں کسی غیر جانبدار انکوائری اور اصل ذمہ داروں تک پہنچنے کی امید کم ہی ہوتی ہے۔ اکثر انکوائریاں معاملے کو دبانے کے لیے ہوتی ہیں۔ تو کیا سب سے بڑا دیرپا اثر یہی ہے کہ یہ معاملہ کبھی حل ہی نہیں ہوا؟ عدم اختتام؟ بالکل، آج 37 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، سرکاری رپورٹس آج بھی خفیہ ہیں، قوم کو آج تک نہیں معلوم کہ سچ کیا تھا، ذمہ دار کون تھا، حادثہ تھا، غفلت تھی یا سابوتاج۔ بس قیاس آرائیاں، سازشی نظریات اور سچائی پر پردہ۔ جی، تو خلاصہ یہی ہے کہ اوجھڑی کیمپ کا سانحہ صرف ایک دھماکہ نہیں تھا، یہ ایک قومی المیہ تھا جس کے اثرات بہت گہرے اور کثیر الجہتی تھے۔ سینکڑوں جانیں گئیں، ہزاروں زخمی ہوئے، سیاسی منظرنامہ بدلا، جمہوریت کو نقصان پہنچا، اور سب سے بڑھ کر یہ ریاست کی اپنے شہریوں کے سامنے جواب دہی اور شفافیت کے فقدان کی ایک علامت بن گیا۔
वो रिपोर्ट्स जो कभी सामने नहीं आईं, वो सानहे को एक ऐसा मुअम्मा बना गई हैं जो शायद कभी हल ना हो। वाकई ये पाकिस्तान की तारीख का एक ऐसा वाकया है जिसे भुलाया नहीं जा सकता और जिसके सवालात आज भी जवाब तलब हैं। और आज के लिए हमारे सुनने वालों के लिए सोचने का नुक्ता यही छोड़ जाते हैं कि ओजड़ी कैंप के गिर्द ये जो राजदारी का पर्दा है, ये रियासत, ताकत, सच और अवाम की याददाश्त के दरमियान जो पेचीदा रिश्ता है, उसके बारे में हमें क्या बताता है। या ये सोचें कि अगर इस सानहे की शफाफ तहकीकात होती, जिम्मेदार सामने लाए जाते, एहतसाब होता, तो क्या आज पाकिस्तान का सियासी और इदारा जाती मंजरनामा कुछ मुख्तलिफ हो सकता था।